है वक्त मीडिया। देवबंद की सरजमी जो नक्शाए दुनिया पे अपने दीनी मरकज इदारा दारुल देवबंद से जानी पहचानी जाती है के मशहूर व मारूफ उस्ताद शायर डॉक्टर सदाकत देवबंदी के मजमुए गजलियात मतलए अव्वल का रस्म इजरा सिमरा फार्मेसी एंड फार्मा क्लिनिक के ताउन से 22 अक्टूबर 2017 को मुजफ्फरनगर के महफिल रेस्टोरेंट में अमल में आया। इस तकरीब के चीफ गेस्ट रहे जामिया मिल्लिया इस्लामिया दिल्ली के शोबे उर्दू के सदर प्रोफेसर शहपर रसूल साहिब और सदारत फरमाई डॉक्टर अमीर आजम कुरैशी साहिब ने। निजामत के फराइज अंजाम दिए मोहतरम अब्दुल हक शहर मुजफ्फरनगरी ने। इंतजामिया कमेटी के अराकीन जनाब मोहम्मद सलीम, जनाब मोहम्मद सालिम वफा, डॉक्टर जोरेज मियां और डॉक्टर शादाब मियां का तकरीब में भरपूर ताउन रहा। प्रोग्राम के कन्वीनर रहे जनाब शाहिद जिगर और नायब कन्वीनर रहे तारिक अकमल उस्मानी। मुजफ्फरनगर की वो अजीमुल मर्तबत शख्सियत जिसने मुंशी प्रेमचंद पर तहकीक फरमाकर रिसर्च करके पीएचडी की डिग्री हासिल की और मुजफ्फरनगर को एक फ़ख्र हासिल करने में अपना अहम किरदार अदा किया। मैं दरख्वास्त कर रहा हूँ जनाब डॉक्टर प्रदीप जैन से, मेरा यकीन है कि जिस शे को दिल से तू छू दे, डॉक्टर सदाकत साहब फरमा रहे हैं, मेरा यकीन है कि जिस शे को दिल से तू छू दे वो खाक भी हो तो आली सिफात हो जाए। जनाब डॉक्टर प्रदीप जैन। सदर मोहतरम प्रोफेसर शहपर रसूल साहब, डायस पर तशरीफ फरमा तमाम हजरात और इस हाल में मौजूद ख़वातीन का तो कहत है यहाँ तमाम हजरात, हाँ सही बात है। हमारी शादी नहीं हुई तो हम तो तलाश में रहने को कोई खातून मिले तो कुछ ज़ियारत हो जाए। और बतौर ख़ास मेरे उर्दू के उस्ताद मास्टर शौकत फहमी यहाँ मौजूद हैं, मैं आपकी खिदमत में सलाम पेश करता हूँ। दोस्तों, शहपर रसूल साहब शाहिद हैं कि जब मुझे उर्दू एकेडमी का अवार्ड मिला, यूपी उर्दू एकेडमी का, तो लोगों ने उंगलियां उठाई मुझ पर कि ये उर्दू का कहाँ से हुआ। मैं साइंस का स्टूडेंट रहा, एमएससी मैंने फिजिक्स में की। मास्टर शौकत फहमी बीएससी में क्लास फेलो थे। ये बराबर हम डीएवी कॉलेज के स्टूडेंट थे, बराबर में सादात हॉस्टल, वहाँ बहू बेगम का मकबरा है। मास्टर शौकत वहीं एक कमरे में रहते थे हॉस्टल में, और हम कॉलेज से क्लास छोड़ के वहाँ मकबरे पे खाट बिछा के बैठे रहते थे और वहीं हमारी उर्दू की तालीम हुई। मास्टर शौकत फहमी ने हमें अलिफ बे पे ते सिखाया और आज मैं आपके सामने हूँ। हजरात, अभी मेरे देरीना दोस्त अमीर आजम भाई ने कुछ उर्दू के हवाले से बात की, कुछ गुफ्तगू मैं भी करना चाहता हूँ। आप उर्दू में से हिंदुओं का हिस्सा निकाल देंगे तो उर्दू खत्म हो जाएगी। उर्दू का वो वाहिद पर्चा जो तकरीबन 50 साल मुतवातिर पाबंदी के साथ निकला, कानपुर से शाये होने वाला महाना ज़माना था जिसके मदीर मुर्शिद राना निगम हुआ करते थे। अभी पिछले दिनों लखनऊ में था एक सेमिनार उर्दू हिंदी की अदबी सहाफ़त पे, तो वहाँ भी मैंने यही कहा कि उर्दू और हिंदी एक बड़ा हसीन इत्तेफाक है कि जहाँ 1900 में हिंदी का रिसाला सरस्वती जारी होता है
ادبی رسالہ، وہیں اردو میں شیخ عبد القادر نے لاہور سے مخزن نکالا 1901 میں، اور اس کے فوراً بعد آپ کا یہ زمانہ جاری ہوا، اور ادھر ہندی میں جے شنکر پرساد نے اندو نکالا. یہ سب ایک ہی زمانے کی چیزیں ہیں. ہندی اردو ساتھ ساتھ شانہ بشانہ چلتی تھی. کیا وجہ ہے کہ آج یہ رسم اجرا ہے اور ہندی کے ایک کبھی نیمپال پرجاپتی کو مجھے بطور خاص لے کے آنا پڑا؟ کسی ہندی کے کبھی کو، کسی ہندی کے ادیب کو یہاں کا دعوت نامہ نہیں تھا. کیوں؟ یہ فاصلے ہم نے پیدا کیے. یہ غلطیاں ہماری ہیں جن کو قوم بھگتتی ہے. آج اردو پہ الزام لگاتے ہیں کہ صاحب اردو مسلمانوں کی زبان ہے. یدی ایسا ہے تو مجھے فخر ہے کہ میں مسلمان ہوں. اور اگر مسلمانوں کی زبان ہے تو مسلمانوں میں بھی صاحب حیثیت لوگ ہیں. وہ کیوں پلہ جھاڑتے ہیں کہ صاحب نہیں یہ تو مشترکہ زبان ہے، مشترکہ زبان ہے؟ کیوں پلہ جھاڑتے ہیں؟ کیوں کتابیں شائع نہیں ہوتی؟ کیوں شاعر کو کلام بھی کہنا پڑتا ہے، اپنی کتاب پہ پیسہ بھی لگانا پڑتا ہے؟ کیوں نہیں کتابیں شائع کراتے ہیں صاحب حیثیت لوگ؟ میں سوال پوچھنا چاہتا ہوں. تمام اردو کے شعبے کیا کر رہے ہیں؟ ڈاکٹر صاحب بیٹھے ہیں. وہ بچہ وہاں پہ داخلہ لیتا ہے ایم فل میں، اس کو سبز باغ دکھائے جاتے ہیں کہ تم ایم فل کرو، اس کے بعد پی ایچ ڈی کرو گے، تم ایسا ہوگا ویسا ہوگا، تم ڈبل پیسے بن جاؤ گے. لیکن جو بچہ ایم فل کر لیتا ہے اس کے بعد کیا کیفیت ہوتی ہے؟ اس کا انٹرویو ہے جامعہ میں، تو جامعہ میں یہ ہوگا کہ صاحب پہلے جو ہمارے یہاں کے ایم فل یافتہ لوگ ہیں وہی ان کا داخلہ ہوگا پی ایچ ڈی میں، باہر کے لوگ نہیں آئیں گے. سیٹیں دو سیٹیں وہاں سے بھر جاتی ہیں. میرٹھ والے، آپ کے روہیل کھنڈ والے، آپ کے یہ آپ کے باقی جو دیگر یونیورسٹیز ہیں ان کے لوگ کہاں جائیں گے؟ میرٹھ یونیورسٹی میں ایک جو پروفیسر اسلم جمشید پوری اکیلے ہیں جو پرماننٹ ہیں، جو پی ایچ ڈی کرا سکتے ہیں. ان کی سیٹیں ہمیشہ فل رہتی ہیں. کہاں جائیں گے بچے؟ ان کو موقع کیوں نہیں ملتے؟ ہم لوگ کیا کر رہے ہیں؟ ہم ایک ادارہ نہیں قائم کر سکتے؟ ایک ادارہ ایسا بنے جس کو ڈین یونیورسٹی کا جو ہے وہ آپ کو حیثیت ملے. یونیورسٹی میں اس کا پروسیجر ہے، ڈاکٹر صاحب کو معلوم ہے. ڈیم یونیورسٹیز ہوتی ہیں، وہ صرف اردو میں ریسرچ کے لیے ایک ادارہ بنے جہاں پہ کہ آپ کو اردو میں ریسرچ کے لیے اس کی ڈگری کو یونیورسٹی کی ڈگری کی اہمیت ہو. ہم کیوں نہیں ایسے ادارے قائم کر سکتے؟ خیر چھوڑیے، یہ تو لمبی سیاسی بحث میں تبدیل ہو جائے گی بات. میں مبارکباد پیش کرتا ہوں ڈاکٹر صداقت صاحب کو مسئلہ اول کے رسم اجرا پہ. مسئلہ اول میں جہاں حسن و عشق کی چاشنی ہے وہیں سماج کا کرب بھی ہے. جو ہمارے سماج کے حالات ہیں، جن حالات سے ہم دو چار ہو رہے ہیں، وہ بھی کرب اس میں دیکھنے کو ملتا ہے. سماج کی اصلاح بھی ہے، سماج کی تصحیح بھی ہے، تمام چیزیں اس مجموعے میں موجود ہیں. کچھ بہت اچھے اشعار یہاں لوگوں نے کوٹ کر دیے، دو چار اشعار میں بھی کوٹ کر دوں، جسارت ہے ویسے تو. ہاں ایک بات میں کہنا چاہوں گا کہ کوئی بھی ہو مجموعہ، جیسے شعری مجموعہ ہے تو افسانوی مجموعہ ہے، تو ہم جب کوئی افسانہ نگار افسانہ تحریر کرتا ہے یا کوئی شاعر اپنی شاعری کرتا ہے تو اس کی زبان بہت سہل ہوتی ہے. اور ڈاکٹر صاحب جب اس پہ تنقید لکھی جاتی ہے تو اتنی فارسی آلودہ ہو جاتی ہے کہ اس کو سمجھنا ٹیڑھی کھیر ہو جاتا ہے. ہم کیوں نہیں، نارائن پرساد بیتاب ہوئے ایک فارسی تھیٹر کے ڈرامہ نگار، انہوں نے زبان کے بارے میں کہا کہ نہ خالی سندھی نہ خالی سردو، زبان گویا ملی جلی ہو. نہ خالی سندھی نہ خالی سردو، زبان گویا ملی جلی ہو. الگ رہے دودھ سے نہ مصری، ڈلی ڈلی اس طرح گھلی ہو. ہم اپنی تنقید کی زبان میں بھی تھوڑی اصلاح کریں، وہ بھی تھوڑی سہل ہو جائے تو میں سمجھتا ہوں لوگوں کو زیادہ اس سے فائدہ ہوگا.
शेर सुनिए डॉक्टर साहब का, सदाकत साहब का। है आज भी जिद्दत पे कदामत की हुकूमत, है आज भी जिद्दत पे कदामत की हुकूमत, तामीर नई है मगर आसार वही है। और देखिए क्या इशारा करते हैं डॉक्टर साहब कि जो शोलों को भड़का रहे हैं यहाँ, किसी को भी उनकी हवा तक नहीं। क्या तरकीब से कहा है। ये शेर पढ़ के महमूद सईदी साहब के गज़ल का मतलब शेर याद आता है कि जब हुक्म एक सादिर हुआ तुम चुप रहे हम चुप रहे। भाई खुर्शीद, महमूद सईदी साहब की गज़ल का मतलब शेर कि जब हुक्म एक सादिर हुआ तुम चुप रहे हम चुप रहे। वो वक्त कुछ करने का था, तुम चुप रहे हम चुप रहे। तकरीर उसकी आग थी, शोले हवा में भर गई और शहर सारा जल गया, तुम चुप रहे हम चुप रहे। हम जब भी अपने फ़र्ज को फरामोश करते हैं, हमारा शहर, हमारा समाज नफरतों की आग में जलने लगता है। मैं सिर्फ एक बात कहकर अपनी बात ख़त्म करना चाहूँगा कि दोस्तों, ये बहुत संकट का समय है हमारे देश पे। हम खानों में बट रहे हैं, हम हिंदू मुसलमान में बट रहे हैं, और इससे निपटने का सिर्फ एक रास्ता है, सिर्फ एक रास्ता जो मेरी निगाह में है कि हम लोग दूर दूर ना रहें, पास बैठें, गुफ्तगू करें, एक दूसरे के ख्यालात से हम जो है रूशनास हों, एक दूसरे के दुख दर्द में हमें अपना दुख दर्द महसूस हो। तो यदि हम ऐसा करते हैं तभी हमारा देश विकास कर सकता है, तभी एक तरक्की के रास्ते खुल सकते हैं। और जो हमारी आइंदा नस्लें हैं उनके लिए हम तालीम के पुख्ता इंतजामात करें। हमारी नस्लें तालीम याफ्ता हों, एक दूसरे को समझें और एक दूसरे के साथ शाना बशाना काम करें इस देश की तरक्की के लिए, और इस देश को फिर दुनिया में वो इसका खोया हुआ मकाम दिलाएं। शुक्रिया। डॉक्टर प्रदीप जैन ख़यालात के साथ उर्दू ज़बान की हालत पर भी अपनी नज़रियात, अपना कर्व बयान कर रहे थे। आज मतला अव्वल दोस्तों, आप देख रहे थे मुजफ्फरनगर के मशहूर व मारूफ शायर जनाब डॉक्टर सदाकत देवबंदी साहब के मजमुआ गज़लियात मतला अव्वल का रस्म इजरा का ये वीडियो। डॉक्टर सदाकत देवबंदी साहब का एक ऐसा शेर है जो पूरी दुनिया में लोगों को याद हो गया है, और वो शेर किसके लिए कहा है ये आप हमें बताएंगे। आप भी सुनिए। कब्जा मस्जिद पे नहीं कल्ब पे करना था तुम्हें, कब्जा मस्जिद पे नहीं कल्ब पे करना था तुम्हें, तुमको आया ही नहीं हम पे हुकूमत करना, तुमको आया ही नहीं हम पे हुकूमत करना। जरूर बताइएगा ये शेर कैसा लगा, और उनकी किताब मतला अव्वल का रस्म इजरा का ये वीडियो कैसा लगा। पूरा प्रोग्राम देखना हो तो यूट्यूब पे लिखिए मतला अव्वल डॉक्टर सदाकत देवबंदी। मुझे इजाजत दीजिए।